अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग खैरियत से होंगे। आज की कहानी का नाम है अदले का बदला। गाइस वीडियो पूरी देखा करें ताकि आपको पता चले कि स्टोरी क्या है। शुरू में थोड़ा सा देख लेने से स्टोरी का पता नहीं चलता। गाइस, एक थी लोमड़ी, उसकी चील के साथ दोस्ती हो गई। और कहाँ लोमड़ी कहाँ चील, कमाल की बात है ना। दोनों में इतना प्यार हुआ कि एक दूसरे के बगैर रहना मुश्किल हो गया। वाह। एक दिन लोमड़ी ने चील से कहा, क्यों ना हम एक साथ रहें। तुम्हारा कितने दूर घोंसला है और मैं बहुत ज़्यादा आपसे दूर रहती हूँ। हम ऐसे करते हैं कि एक ही दरख्त पे जिस पे तेरा घोंसला हो उसी के नीचे ही मैं रहूँ। तो अब मुझे अक्सर पेट की फ़िक्र के लिए घर से गायब रहना पड़ता है और कभी कभार तो मैं बच्चों की खुराक लेकर आने में मुझे काफ़ी देर हो जाती है। मैं देर से घर पहुंचती हूं, मुझे बच्चों की फ़िक्र रहती है। बच्चे घर में अकेले होते हैं, मैं परेशान होती हूं उनके लिए। जब तेरा घोंसला वहाँ उस दरख्त के ऊपर होगा तो मेरे बच्चों का भी ख्याल रखेगी, तो मुझे ये टेंशन नहीं रहेगी। क्यों ना हम एक साथ रहें, कम से कम मेरे बच्चों का ख्याल तो तू रखेगी। चील ने कहा, क्यों नहीं, हम एक साथ रहते हैं। चील ने कहा, चल हम दोनों जाके ना पहले जगह पसंद करते हैं, वहाँ जाके रहेंगे। ऊपर दरख्त पे मैं रहूँगी, नीचे तू रहना, तेरे बच्चों का मैं ख्याल रखूँगी। दोनों खुशी खुशी निकली। एक जगह दरख्त, बड़ा खूबसूरत जगह थी, उनको पसंद आई। उन्होंने कहा, यहाँ का व्यू भी अच्छा है, इधर इस दरख्त के ऊपर मैं रहूँगी, नीचे तू रहना अपने बच्चों के साथ। दोनों को वो जगह बहुत पसंद आ गई। चील ने अपना वहाँ घोंसला बना लिया, लोमड़ी ने नीचे अपने बच्चे वहाँ रख लिए। दोनों को वो जगह एक साथ पसंद आ गई। ये भी बड़ी बात है कि लोमड़ी और चील को एक ही जगह पसंद आ गई। लोमड़ी ने दरख्त के तने में वहाँ नीचे शगाफ बना हुआ था, उसने अपने बच्चों को वहाँ बिठा दिया। दोनों ने शुक्र किया कि चील तो दिल में खुश थी कि अच्छा है हम दोनों इकट्ठे हो गए, लेकिन चील को अपनी लालच थी। लोमड़ी इसलिए खुश थी कि शायद मेरी दोस्त है, मेरी सहेली है, मेरे बच्चों का ख्याल रखेगी। मैं अगर देर से भी आऊँगी तो ये मुझे परेशानी नहीं होगी। कुछ अरसा दोनों एक साथ वहाँ रही, बहुत खुशी खुशी रह रही थी। एक दिन लोमड़ी को कहीं खुराक ना मिली, वो घर पहुंचने में उसको देर हो गई और चील को भी कहीं से खाना नहीं मिला था, ना कहीं कोई मुर्दार मिला, ना उसने गोश्त लाके अपने बच्चों को दिया। भूखी बैठी थी। उसने सोचा, अब क्या करूं, पेट तो भरना है, रात हो गई है, तो बच्चों का कैसे पेट भरूं, अपना कैसे पेट भरूं। उसके दिमाग में शैतानी आई। उसने सोचा, ये लोमड़ी तो घर पे है नहीं, इसके बच्चे हैं। उसने क्या किया, एक बच्चा उठाया लोमड़ी का, उसका खुद भी खाया, बच्चों को भी खिलाया, उसके टुकड़े करके बच्चों को भी दे दिए, खुद भी खाया। जब लोमड़ी वापस आई घर, उसने एक बच्चा गायब देखा। उसने कहा कि मेरा एक बच्चा नहीं है। इधर उधर तलाश करने लगी और चील से भी पूछा। चील तो झूठे मोटे आंसू बहाने लग गई। कहती, मेरी तो ज़रा आँख लग गई थी, पता नहीं चला मुझे कहाँ गया बच्चा तेरा। बस मैं दिन पूरे की थकी हुई थी, तो बस जैसे मैं लेटी तो मेरी आँख लग गई, तो मैंने बच्चे को नहीं देखा। और उसी के साथ झूठे मोटे तलाश में लग पड़ी। दोनों जंगल में इधर उधर फिरती रहीं, देखती रहीं, कहीं से भी लोमड़ी का बच्चा वहाँ पे होता तो मिलता ना, क्योंकि लोमड़ी का बच्चा चील ने खा लिया था, खुद भी खाया, बच्चों को भी खिलाया और दिल में खुश हो गया, हाँ मैंने खूब पेट भर लिया है। अब लोमड़ी तलाश करती फिरे बच्चे को। दूसरे दिन फिर लोमड़ी जंगल में गई शिकार के लिए। वापस आई तो एक और बच्चा गायब। लोमड़ी ने कहा, ये क्या हुआ कि भी मेरे बच्चे क्यों गायब होने लग गए, इतना अरसा हम एक साथ रहे हैं, अब क्या मसला हो गया है।
میرے بچے پہلے چھوٹے تھے تب تو اتنے غائب نہیں ہوتے تھے، اب کچھ بڑے ہو گئے ہیں تو بچے پتہ نہیں بھاگ گیا بچہ پہلا بھی یا دوسرا بھی، پریشان رو رو کے اس کا برا حال ہو گیا۔ لومڑی کے ساتھ چیل ڈرامہ کرے، اس کے ساتھ جائے جنگل میں پھرے، دیکھے کہ بچہ تلاش کر رہے ہیں ہم، لیکن چیل رہے چپ، اس کو بتایا نہیں۔ بیچاری لومڑی رو رو کے، جو ویسے تو لومڑی بہت چلاک ہوتی ہے، بہت تیز ہوتی ہے، ہر کہانی میں ہم نے بچپن سے یہی سنتے آئے ہیں کہ لومڑی بڑی تیز ہوتی ہے، لیکن اس میں لومڑی کو چکمہ دے گئی چیل۔ چیل نے لومڑی کے ساتھ ایسا ہاتھ کیا کہ اس کے بچے ہی کھا گئی۔ لومڑی بیچاری رو پٹ کے بیٹھ گئی، خدا پہ چھوڑ دیا کہ اللہ سے فریاد کرتی رہی، اللہ تعالیٰ جس نے بھی میرے بچوں کے ساتھ یہ کیا ہے، جو میرے بچوں کو اٹھا کے لے گیا ہے، تو میں تیرے حوالے کرتی ہوں، تو ہی اس کا بدلہ لے سکتا ہے، میں کیا کر سکتی ہوں۔ اس نے سوچا کہ ہو سکتا ہے کہ میرے بچے جو ہیں، چلو کہیں بچے کا کوئی ہڈی مل جاتی، کوئی چیز ملتی، اگر کوئی جانور اس کو بچے کو اٹھا کے جاتا تو اس کا کوئی نشان تو ہوتا نا، جانور کے پاؤں کے نشان ہوتے، کچھ ہوتا۔ لیکن یہ کیا ہوا کہ ایک دم بچے میرے غائب ہونا شروع ہو گئے، سارے بچے ختم ہو گئے۔ اب کیا کروں؟ اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اے اللہ مجھے بھی اڑنے کی طاقت عطا فرما، اس کا جو ہے نا میرے ساتھ جو اس نے کیا ہے اس کا انتقام میں لے سکوں اس سے، جو میری یہ دوست ہے اصل میں یہ میری دشمن ہے، تو میں اس سے انتقام لے سکوں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی، روتی، پریشان رہی کچھ دن، وہ بہت ہی پریشان رہی کہ بچے جب اس کے نہیں رہے تو وہ بیچاری بھوک وہیں پہ پڑی رہتی۔ لیکن چیل جو ہے اس نے اپنا وہ بچا کے رکھا ہوا تھا، بچوں کو کھلاتی رہی، کچھ دن اس طرح سے گزر گئے۔ اچھا ایک روز چیل کے پاس خوراک ختم ہو گئی، اس کو بھی بھوک لگی کہ اب کیا کروں، بچوں کے لیے کچھ تلاش کروں۔ چیل ادھر ادھر اڑتی پھری، اڑتی رہی، کبھی کہیں جائے کبھی کہیں، شکار کی تلاش میں پھرتی رہی، سارا دن گزر گیا۔ شام ہونے والی تھی کہ کہیں اس نے دیکھا کہ گوشت بھون رہا ہے۔ چیل نے ایک دم وہاں سے جھپٹا مارا اور گوشت اٹھا لیا۔ وہ اپنے بچوں کے لیے گوشت لے کے آئی تو گوشت کے ساتھ کوئی انگارہ بھی آ گیا۔ چیل گوشت جو لے کے آئی تھی بچوں کے لیے اس کے ساتھ انگارے بھی آ گئے، اسے پتہ نہیں چلا، کہیں سے اس کو انگارہ لگا ہوا تھا، کوئلہ لگا ہوا تھا۔ اس نے جیسے گھونسلے میں رکھا، خشک تنکوں کا گھونسلہ تھا، وہ ایک دم بھڑک کے آگ لگ گئی اس کو۔ چیل بھی جل گئی، اس کے بچے بھی جل گئے، تڑپ تڑپ کے وہ دونوں بچے بھی اس کے اور چیل بھی۔ وہ مدد کے لیے لومڑی کو بلا رہی تھی کہ میری مدد کرو، میری دوست ہو، میری مدد کرو۔ اس نے کہا کہ تو نے میرے بچے کھائے ہیں، اب اللہ تعالیٰ سے میں نے فریاد کی تھی، اللہ تعالیٰ نے میری سن لی، اور تجھے میرے ساتھ جو تو نے کیا ہے نا اس کا بدلہ اللہ تعالیٰ نے لے لیا ہے، اب مجھے سکون مل گیا۔ اپنے لومڑی بھی اکیلی رہ گئی اور اس کی دوست جل کے بھون کے مر گئی، بچے بھی مر گئے۔ سبق حاصل ہوتا ہے جو کسی کے لیے کنواں کھودتا ہے خود بھی اسی میں جا کے گرتا ہے۔ اس لیے سیانوں نے کہا ہے کہ برائی کرنے سے پہلے سوچ لیں کہ کہیں بعد میں پچھتانا نہ پڑے۔ کیسی لگی آج کی کہانی؟ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری کہانی پسند آئی ہوگی۔ اگر کہانی پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔